अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम लोग फर्स्ट सेमेस्टर में 5th यूनिट पढ़ेंगे। सफ़रनामा, हिंदुस्तान जन्नत निशान, सालेहा आबिद हुसैन लिखे हैं। सालेहा आबिद हुसैन का तारुफ में बायोग्राफी। सालेहा आबिद हुसैन 18 अप्रैल 1913 को पानीपत यानी हरियाणा में पैदा हुई। इनका ख़ानदान वो एक इल्मी और अदबी घराने से ताल्लुक़ रखती थी। उनके वालिद ख्वाजा गुलाम एक मशहूर अदीब और वकील थे, यानी लायर थे उनके पापा। उनकी शादी डॉक्टर सैयद आबिद हुसैन से हुई, जो एक नामवर माहिर तालीम, दानिश्वर और जामिया मिलिया इस्लामिया के बानियों में से एक है। इस रिश्ते ने उनकी अदबी ज़िंदगी पर गहरा असर डाला। सालेहा आबिद हुसैन घर पर ही तालीम हासिल किए और पंजाब यूनिवर्सिटी से अदीब फाजिल का इम्तिहान पास किया। का घर का माहौल क्या था? इंतहाई इल्मी था, जहाँ बड़े बड़े अदीबों का आना जाना रहता था, जिसकी वजह से उनमें बचपन से ही अदब का शौक़ पैदा हुआ। सालेहा आबिद हुसैन ने अफसाने लिखे, नावल और खाके भी लिखे और इनकी तहरीरें समाजी हकीकत निगारी और इंसानी जज्बात की अक्कासी के लिए मशहूर है। वो समाज के लिए लिखती थी। इनके मशहूर नावलों में फ़रेब नज़र, राह निजात, आतिश खामोश और यादों की बस्ती शामिल है। इनके अफसानवी मजमूए के नाम मिरास और दर्द दिल है। खाका निगारी, वो खाका निगारी में एक ख़ास मुकाम रखती थीं। उनके खाकों के मजमूए ज़िक्र उस पार का और चेहरे बहुत मशहूर है। उसलूब, उनकी ज़बान सादा, रवां और आम खारी के लिए काबिल फ़हम थी, यानी सीधी सादी ज़बान इस्तेमाल करते थे जो पढ़ने वाले को आसानी से समझ में आ सके। इनकी तहरीरों में औरतों के मसाइल, समाजी नाहमवारियों और अखलाकी कदरों पर खुसूसी तवज्जो दी जाती थी। सालेहा आबिद हुसैन को हुकूमत हिंद की जानिब से पद्मश्री का एजाज़ भी मिला, यानी अवार्ड मिला। इनका इंतकाल 1988 में हुआ। सफ़रनामे की तारीख। सफ़रनामा ऐसे मज़मून को कहा जाता है जिसमें किसी मुल्क या किसी इलाक़े के सफ़र का हाल बयान किया जाता है। ज़माने क़दीम में चूँकि सब लोग दूर दराज मक़ामात का सफ़र नहीं करते थे, इसलिए उर्दू के अदीब जब किसी इलाक़े का सफ़र करते तो वहाँ के हालात, मक़ामात, लोगों के रहन सहन के मुतालिक मालूमात इस अंदाज़ में लिखते थे कि पढ़ने वाले को वाक़ई इस इलाक़े के सफ़र का अंदाज़ा हो जाए। यानी सफ़रनामा एक ऐसे मजमून, यानी अंग्रेज़ी में इसको एस्से कहा जाता है। तो वो एक ऐसे एस्से को कहा जाता है जिसमें सफ़र के दौरान लिखे जाने वाले हालात को अदीब कलमबंद करता है, यानी वहाँ का जहाँ जिस इलाक़े का सफ़र करता है ना, वहाँ के हालात का तासुरात को वो कलमबंद के यानी ज़ाहिर करता है। सफ़रनामे की सबसे बड़ी खूबी गहरा मुशाहिदा और मंजरकशी है। मुसन्निफ़ अपने मुशाहिदात को इस अंदाज़ में बयान करता है कि क़ारी को महसूस होता है जैसे वो ख़ुद सफ़र में शरीक हो। मुसन्निफ़ सफ़र के दौरान पेश आने वाले दिलचस्प वाक़यात, मुश्किलात, तफरीह, लम्हात, तारीख़ी इमारतों और मशहूर मक़ामात को तफ़सील से बयान करता है। सफ़रनामे की ज़बान आम तौर पर सादा, रवां, शगुफ़्ता और मालूमाती होती है ताकि क़ारी पूरी दिलचस्पी के साथ इसे पढ़ता है। यानी सफ़रनामे की सबसे बड़ी यानी खूबी, यानी उसका जो थिंकिंग, देखने का जो व्यू रहता है, यानी जो अपने आँखों से देखता ना, वैसे ही वो लिखता, ताकि पढ़ने वाला भी वो महसूस करे जैसे वो भी सफ़र में शरीक था। मुख्तसर है कि सफ़रनामा एक आईना है जिसके ज़रिए हम दुनिया की रंगारंगी कुदरती मनाज़िर, मुख्तलिफ़ तहज़ीबों और इंसानी माशरों को करीब से देख सकते हैं। यही वजह है ये सफ़रनामा उर्दू अदब की निहायत मकबूल और अहम सिन्फ़ है। यानी सफ़रनामा एक आईना जैसा, आईना कैसे रहता है? शफ़ाफ़, यानी चेहरा अपना साफ़ चेहरा दिखता ना, उसी तरह जो भी अदीब सफ़रनामा लिखता है वो इस तरह लिखे कि पढ़ने वाला भी वहाँ का सफ़र किया हो, यानी वो भी वो तमाम इलाक़े को, तमाम तहज़ीब को, तमाम माहौल को वो जान सके। यानी वो जैसा देखता है वैसा लिखेंगे तो पढ़ने वाले को भी वहाँ का सफ़र करने का फीलिंग आ सके। अब हम लोग हिंदुस्तान जन्नत निशान का खुलासा पढ़ेंगे। सालेहा आबिद हुसैन का सफ़रनामा। हिंदुस्तान जन्नत निशान हिंदुस्तान की खूबसूरती, रंगारंग तहज़ीब, कुदरती मनाज़िर और मुख्तलिफ़ शहरों की खुसूसियात का हसीन मजमुआ है।
وہ جہاں جہاں پہ بھی گھومی ہیں وہ نوٹ کر کے سفر نامے کی طرح ایسے لکھی ہیں۔ تو اس کا ذکر وہ جہاں جہاں گئی، جو جو حادثات پیش آئے، جو جو خیال آیا، وہ سب وہ نوٹ کرتی جاتی تھی اور سفر نامے میں لکھتی جاتی تھی۔ مصنفہ نے اس سفر نامے میں اپنے مشاہدات کو نہایت سادہ، دلکش اور شگفتہ انداز میں پیش کیا، یعنی سیدھی سادی زبان استعمال کرے۔ سفر کی ابتدا وہ کشمیر سے کرتی ہے اور پھر دہلی، گلبرگہ، حیدرآباد اور ممبئی جیسے اہم شہروں کا سفر بیان کرتی ہے۔ وہ پہلے کشمیر کا سفر کرتی ہیں۔ مصنفہ لکھتی ہیں کہ کشمیر میں قدرت اپنی پوری رعنائی اور دلکش کے ساتھ جلوہ افروز ہے۔ برف پوش پہاڑ، سرسبز وادیاں، ٹھنڈی ہوائیں، چشمے، جھیلیں اور کشمیری لوگوں کی مہمان نوازی ان کے دل میں خوشگوار یادیں چھوڑتی ہے۔ وہ خاص طور پر ڈل جھیل، سری نگر کے باغات اور وہاں کے پرسکون ماحول کا ذکر بڑے پیار سے کرتی ہے۔ کشمیر کو وہ بجا طور پر جنت کہتی ہیں۔ کشمیر کے بعد وہ دہلی جاتی ہے۔ دہلی کی تاریخی حیثیت، پرانی عمارتیں، قطب مینار، لال قلعہ، پرانا بازار، ادبی محفلوں کا ماحول اور گلیوں کی گہما گہمی ان کی توجہ کا مرکز بنتی ہے۔ دہلی کی ثقافتی وسعت اور ادبی زبان فصیح انداز میں بیان کی گئی ہے۔ دہلی کے جو بھی عمارتیں ہیں، لال قلعہ، قطب مینار، ان سب کا بھی ذکر اس سفر نامے میں کرتی ہے۔ اس کے بعد وہ گلبرگہ پہنچتی ہیں۔ دکن کا یہ شہر اپنی تاریخ، قدیم عمارتوں، مزارات اور روایتی دکنی تہذیب کے لیے مشہور ہے۔ مصنفہ یعنی رائٹر کہتی ہے کہ یہاں کے سادہ مزاج لوگ، ان کی بول چال، روایات اور دکنی پکوانوں کا دلچسپ ذکر اس سفر نامے میں کرتی ہیں۔ گلبرگہ کا ماحول ان کے سفر نامے میں ایک نیا رنگ بھرتا ہے۔ گلبرگہ کے بعد وہ حیدرآباد کا سفر کرتی ہے، جو دکن کا دل اور تہذیب و تمدن کا مرکز ہے۔ وہ چار مینار، گولکنڈہ، مکہ مسجد، سالار جنگ میوزیم اور پرانے شہر کی گلیوں کا تفصیل سے ذکر کرتی ہے۔ حیدرآباد کی زبان، دکنی لہجہ، بریانی، بازاروں کی چہل پہل اور یہاں کے باسیوں کی محبت بھری گفتگو یعنی باتیں ان کے سفر نامے میں خاص اہمیت رکھتی ہے۔ وہ حیدرآبادی تہذیب کی شیرینی اور مہمان نوازی سے بے حد متاثر ہوتی ہے۔ شیرینی یعنی مٹھاس۔ ممبئی کا سفر، آخر میں وہ ممبئی جاتی ہے، جو روشنیوں اور مصروف زندگی کا شہر ہے۔ سمندر کے ساحل اور فلمی دنیا کی چمک، اونچی عمارتیں، بازاروں کی رونق اور یہاں کی برق رفتار یعنی تیز رفتار زندگی ان کے لیے ایک نیا تجربہ ثابت ہوتی ہے۔ ممبئی سے ان کو بہت ایکسپیرئنس ملتا ہے۔ ممبئی کی محنتی عوام اور اس شہر کا آزاد ماحول انہیں بہت پسند آتا ہے۔ سفر نامے کی سب سے بڑی خوبی مصنفہ کی مشاہدہ کرنے کی صلاحیت، سادہ اور شگفتہ زبان اور ہر مقام کے حسن کو محسوس کرنے کا کمال ہے۔ انہوں نے صرف جگہوں کا ذکر نہیں کیا بلکہ وہاں کے لوگوں، ان کی تہذیب، زبان، کھانے، بازاروں اور روزمرہ زندگی کو بھی نہایت دلچسپ انداز میں بیان کیا ہے۔ یہ سفر نامہ ہندوستان کے حسن، تنوع اور ثقافتی ورثے کا روشن آئینہ ہے، جو قاری کے دل میں ملک کی محبت اور فخر کا احساس پیدا کرتا ہے۔